अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर फ्रेंड्स, आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर है नॉन अलाइड मोमेंट के हवाले से है। तो आज हम इस लेक्चर में कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे नॉन अलाइड मोमेंट को, और उसके साथ साथ हम नॉन अलाइड मोमेंट के मेन ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे, जिसके बेस पर ये एक नॉन अलाइड मोमेंट यानी एक फार्म बनाई गई मुख्तलिफ 120 स्टेट्स के दरमियान, और उसके मेन रीज़न भी डिस्कस करेंगे कि किस वजह से ये नॉन अलाइड मोमेंट बनाई गई, यानी इस नॉन अलाइड मोमेंट का ज़रूरत क्यों पेश आई। तो चले स्टार्ट करते हैं। डियर फ्रेंड्स, फर्स्ट अगर हम इसके बैकग्राउंड देखें, नॉन अलाइड मोमेंट क्यों बनाई गई यानी इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई। डियर फ्रेंड्स, हम देखते हैं जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होते हैं 1939 से लेकर 1945 तक, यानी इन 6 सालों में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होते हैं, दो बड़े पावर में, यानी दो बड़े उस वक्त जो पावर थे, एक जिसको हम एक सेंट्रल पावर कहते हैं, दूसरे को हम अलाइंस पावर कहते हैं। सेंट्रल पावर में जर्मनी था और उसके साथ ऑस्ट्रिया और हंगरी थे। यानी सेंट्रल पावर जो थे जर्मनी, हंगरी और ऑस्ट्रिया था, और उसके जो अपोजिट जो पावर था उस वक्त अलाइंस पावर थे। अलाइंस पावर में यूनाइटेड किंगडम जो उस वक्त सुपर ताकत माना जाती थी, और उसके साथ जो उसके अलाइंस थे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, रशिया, फ्रांस, कनाडा में, इस तरह दूसरे जो इसके मगरब ममालिक थे। यानी इनके दरमियान जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई, और बाद में हम देखते हैं जब ये वार ख़त्म होती है तो उसके बाद लगभग 60 के करीब जो दूसरे स्टेट जो है वो आज़ादी हासिल कर लेते हैं। इनमें से अक्सर जितने भी स्टेट्स थे जिन्होंने, मतलब 60 में से जितने भी स्टेट्स अक्सर जो थे वो फ्रांस या बरतानिया की कॉलोनीज थे, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में सबसे ज़्यादा जो नुकसान होते हैं वो बरतानिया को यानी यूनाइटेड किंगडम को नुकसान होते हैं सबसे ज़्यादा। तो उसके बाद जब यूनाइटेड किंगडम जो है कमज़ोर पड़ जाती है, उसके बाद दो मेन पावर यानी दुनिया में नमदार होते हैं। यानी दुनिया जो है पोलर उसमें पोलर वर्ल्ड में तकसीम हो जाती है। यानी दो ही मेन जो पावर ब्लॉक से जिसको हम एक ए को नाम देते हैं ए ब्लॉक, और सेकेंड को जो नाम देते हैं बी ब्लॉक। ए ब्लॉक में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और उसके अपने इत्यादी ममालिक से यानी वेस्टर्न ममालिक से। बी ब्लॉक में यूएसएसआर यानी यूनियन ऑफ साउथ सोशलिस्ट रिपब्लिक्स, और उसके अपने दूसरे जो यूरोप के कुछ ममालिक से, उसके इत्यादी ममालिक से यूएसएसआर के साथ, उसको हम बी ब्लॉक से कहते हैं। यानी इन दो बड़े जो पोलर ब्लॉक से, पावर ब्लॉक से, यानी ए ब्लॉक और बी ब्लॉक्स। तो उसके बाद 1945 के बाद जब ये दुनिया इन दो पोलर जोन में तकसीम हुई, यानी ए और बी ब्लॉक्स में तकसीम हुई, उसके बाद कुछ ममालिक ऐसे थे जिन्होंने जिनकी ख्वाहिश ये था कि हम ना ए ब्लॉक के साथ देंगे और ना बी ब्लॉक के साथ देंगे, और ना हम किसी ब्लॉक के ख़िलाफ़ ना अगेंस्ट हैं। हम आज़ाद रहना चाहते हैं और इन दोनों ब्लॉक में हम इंटरफेयर नहीं करेंगे, क्योंकि ये दोनों ब्लॉक्स डियर फ्रेंड्स हम देखते हैं कि जब ए ब्लॉक और सेकेंड ब्लॉक जब ये बनाई गई, मतलब एक दोनों के ख़िलाफ़, तो बहुत से ज़्यादा मिलिट्री अलाइंस भी बनाए गए। अगर ए ब्लॉक में हम देखें, ए ब्लॉक में जब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन बनाई, एक मिलिट्री अलाइंस था अगेंस्ट बी ब्लॉक। यानी अगर हम कहें यूएसएसआर, डायरेक्टली हम ये भी कह सकते हैं, क्योंकि बी ब्लॉक में सबसे जो बिग पावर जो उस वक्त थी यूएसएसआर थी, और ए ब्लॉक में सबसे बड़ी पावर थी वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका था। तो ए ब्लॉक ने एक मिलिट्री अलाइंस बनाई जिसको हम नेटो नाम देते हैं, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन बनाई अगेंस्ट बी ब्लॉक यानी यूएसएसआर, यूनियन ऑफ साउथ सोशलिस्ट रिपब्लिक के ख़िलाफ़। यानी इस मिलिट्री अलाइंस का मेन मकसद ये था कि यूएसएसआर को किस तरह कंट्रोल किया जाए, और किस तरह यूरोपियन स्टेट्स यानी किस तरह जो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के इत्यादि ममालिक से उनकी टेरिटरी यानी उनकी इंडिपेंडेंस, उनकी आज़ादी का किस तरह हम सिक्योर कर सके, यानी उसको किस तरह हम प्रोटेक्ट कर सके फ्रॉम यूएसएसआर से। इसी तरह यूएसएसआर यानी बी ब्लॉक में भी एक मिलिट्री अलायंस बनाई गई जिसको हमने प्रीवियस वीडियो में हम पढ़ चुके हैं। दोनों जो मिलिट्री अलायंस से नेटो को भी हम पढ़ चुके हैं, और वर्सा पैक्ट को, और जो बी ब्लॉक में बनाई गई वर्सा पैक्ट को हम वर्सा ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं। ये दोनों मिलिट्री अलायंस हम पढ़ चुके हैं। तो ये दोनों जो मिलिट्री अलायंसेस का जो लिंक है मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। दोनों नेटो भी देख सकते हैं कि नेटो में कौन से स्टेट से नेटो एक अलग टॉपिक है, इस पर मैंने एक अलग वीडियो बनाई हो, आप वहाँ से देख सकते हो
کہ نیٹو میں کون کون سی اسٹیٹس تھے اور نیٹو کا مین مقصد کیا تھا. اسی طرح جو ورسا فیکٹ پر بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی, آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہو کہ ورسا فیکٹ میں کون سی اسٹیٹس سے اور اس کا مین آبجیکٹیوز کیا تھا اگینسٹ نیٹو کے خلاف, اور کب یہ ورسا فیکٹ ختم ہوئی, تو آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. تو ان دونوں کے درمیان اے بلاک اور بی بلاک کے درمیان جو یہ ملٹری الائنس بنائے گئے تھے اگینسٹ, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں ڈیئر فرینڈس یہ دونوں ملٹری الائنس بنائے گئے اس وجہ سے کیونکہ ان دونوں کے درمیان کولڈ وار چل رہی تھی. اس وقت جب کولڈ وار سٹارٹ ہوئی تھی 1949 سے لے کر 1951 یعنی 1991 تک یہ کولڈ وار سٹارٹ رہی, یعنی اے بلاک اور بی بلاک کے درمیان یہ کولڈ وار سٹارٹ رہی. تو اس دوران کچھ ممالک ایسے تھے جو یہ چاہتے تھے نہ ہم اے بلاک کے ساتھ دیں گے, یعنی نہ ہم نیٹو کے ساتھ دیں گے, اور نہ ہم ورسا فیکٹ یعنی جو ایک بی بلاک کا ایک ملٹری الائنس اگینسٹ نیٹو کے خلاف یعنی اگینسٹ اے بلاک کے خلاف, نہ ہم اس کے ساتھ دیں گے. ہم آزاد رہنا چاہتے ہیں ان دونوں بلاک سے, یعنی دونوں جو بڑے بلاک سے ہم اس سے آزاد رہنا چاہتے ہیں. تو اس وقت ایک کانفرنس ہوتی ہے 1955 میں, وہ اس میں مختلف ممالک سے, ان میں زیادہ تر جو ممالک سے وہ کنٹیننٹ آف افریقہ سے تھے, کیونکہ ان میں سے چھوٹے چھوٹے جو ممالک سے ان ممالک کے درمیان ایک کانفرنس ہوا تھا 1955 میں, اور یہ کانفرنس ہوا تھا بلگریڈ یعنی یوگوسلویا میں ہوا تھا 1955 میں. اور بعد میں یہی کانفرنس کی مدد سے یہ نن الائیڈ موومنٹ بنائی گئی 1 سپٹمبر 1961 یعنی 1961 میں, یعنی 1961 میں فرسٹ ٹائم نن الائیڈ موومنٹ بنائی گئی. نن الائیڈ موومنٹ جب بنائی گئی اس وقت ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد ایسا اس میں سے اور بھی اسٹیٹس اس نن الائیڈ موومنٹ کے حصہ بنتے گئے, اور اس وقت جو نن الائیڈ موومنٹس کے جو ممبر اسٹیٹس ہیں وہ 120 اسٹیٹس ہیں. یعنی نن الائیڈ موومنٹ میں اس وقت 120 اسٹیٹ جو ہے نن الائیڈ موومنٹس کا حصہ ہے, اور اس کے آبزرور اسٹیٹ جو ہے وہ 18 ہے. اور نن الائیڈ موومنٹس کا اگر ہم مین پرپز مین آبجیکٹیوز دیکھیں, اس کا مین مقصد یہ تھا کہ ہم نہ اے بلاک کے ساتھ دیں گے اور نہ بی بلاک کے ساتھ دیں گے, نہ ہم نیٹو کے ساتھ ہے نہ اس کے خلاف ہے, اور نہ اسی طرح نہ ورسا فیکٹ کے ساتھ ہے نہ اس کے خلاف ہے. ہم آزاد ان دونوں بلاک سے آزاد رہنا چاہیں گے, ہم کولڈ وار میں حصہ نہیں لیں گے. تو اس وقت یہ نن الائیڈ موومنٹ بنائی گئی, اور اس میں 120 ممالک جو تھے, جو دنیا کے دوسرے ممالک جو 120 ممالک سے اس میں حصہ لیا تھا, اور اس کا مین پرپز مین آبجیکٹیوز یہ تھا ٹو پروٹیکٹ دا نیشنل انڈیپینڈنس. یعنی نن الائیڈ موومنٹس کا مقصد یہ تھا کہ جو بھی اس نن الائیڈ موومنٹس کا حصہ ہے اس کی نیشنل انڈیپینڈنس یعنی قومی آزادی کا ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے. مل کر ہم نے ان دونوں پولر ورڈ سے یعنی ان دونوں اے اور بی بلاک سے ہم نے اپنے ہی ممبر اسٹیٹ سے ہم نے اس کی آزادی کی پروٹیکٹ کرنا ہے, یعنی نیشنل قومی آزادی کا پروٹیکٹ کرنا ہے. اسی طرح سورنٹی آزادی, اور سیکنڈ جو اس کا جو ٹیریٹوریل انٹیگریشن, اور تھرڈ جو سیکیورٹی. یعنی نن الائیڈ موومنٹ جو ہے ایک گروپنگ تھا, 120 ممالک کے درمیان ایک بہت بڑا گروپ تھا. اس کا مین مقصد یہ تھا کہ ہم نے ایک دوسرے کی سورنٹی آزادی اور اس کی ٹیریٹری یعنی اس کی باؤنڈریز کا خیال رکھنا ہے, اور اس کے خاص کر سیکیورٹی کا ان دونوں بڑے پاور سے, کیونکہ اس وقت دو بڑے پاور جو تھے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اور سیکنڈ جو تھا USSR. یعنی ہم نے انٹرنیشنل جو انٹرفیرنس سے ہم نے اپنے آپ کو کس طرح محفوظ کرنا ہے. 120 اسٹیٹس کے درمیان ایک نن الائیڈ موومنٹ بنائی گئی, اور اس وقت بھی یہ نن الائیڈ موومنٹ موجود ہے, کیونکہ دنیا اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ USSR ختم ہوئی تھی 1991 میں. اس کے بعد یہ جو ورسا فیکٹ تھا یہ بھی ختم ہوا, اور جب USSR ختم ہوتی ہے اس کے بعد اس کے جتنے بھی دوسرے USSR میں جو 15 اسٹیٹس سے 15 اسٹیٹ میں سے 14 اسٹیٹ جو تھے وہ ایسے اسٹیٹ جو رشیا کے ساتھ انہوں نے اتحاد کیا تھا اور ایک یونین بنائی تھی. اس کے بعد رشیا سے یعنی تمام کے تمام جتنے بھی اسٹیٹس ہیں انہوں نے اپنا ایک الگ اسٹیٹس آزاد ریاست بنائے, یعنی رشیا اکیلے رہ گئی. اس کے بعد یہ ورسا فیکٹ ختم ہوئی, اور نیٹو جو ہے اے بلاک کا جو ایک ملٹری الائنس ہے وہ ابھی تک بھی موجود ہے. تو نن الائیڈ موومنٹ ابھی تک یہ 120 ممالک اسٹیٹس کے درمیان یہ ایک نن الائیڈ موومنٹ ہے, اور اس کا مین مقصد یہ ہے کہ ہم نے اس جو بھی اگر سپر پاور ہو یعنی جو بھی دوسرا اسٹیٹس ہو اس کو کس طرح ہم نے اس کے ساتھ نہ ساتھ دیں گے نہ اس کے خلاف ہے, کس طرح ہم نے اپنے ایک موومنٹ جو 120 اسٹیٹس ان کی حفاظت کس طرح کرنا ہے. تو ایک نن الائیڈ موومنٹس ہمارا لیکچر اتنا تھا اس کے حوالے سے, اور ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ والسلام.